अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वहीद अहमद एडवोकेट स्टेट बीआरएस लीडर और रियासती सदर एडवोकेट्स फोरम ने 10 रोज़ कबल काबीना के फैसले की शदीद मजम्मत करते हुए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद गवर्नर के कोटे की 2 MLC सीटों के लिए 2 नए नामों का ऐलान किया था। प्रोफेसर कोदंडाराम के साबिक़ा नाम की मंजूरी दी गई और दूसरा जो नाम दिया गया वो सामने आया, जो साबिक़ क्रिकेटर मोहम्मद अजहरुद्दीन का था। इससे साबित हुआ कि रियासती वज़ीर आला और उनकी काबीना नहीं चाहती कि मुस्लिम कांग्रेसी लीडर असम्बली में दाखिल हों, क्योंकि उनके पास अहलियत नहीं। गुज़िश्ता 2 सालों से काबीना में कोई मुस्लिम वज़ीर नहीं, लेकिन वज़ीर आला और काबीना ने उर्दू सहाफ़त का मजाक उड़ाते हुए उन्हें धोखा दिया और ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल किया और फिर बाहर फेंक दिया। ये वाज़ेह है कि उन्होंने जुबली हिल्स में कांग्रेस की शिकस्त कबूल कर ली। लोकसभा, राज्यसभा और असम्बली में कोई मुस्लिम नुमाइंदा नहीं। आज वक्त था और इख्तिदार होने के बावजूद मुसलमानों को नज़रअंदाज करने की साजिश हो रही। जुबली हिल्स और तेलंगाना के मुसलमानों को अब जुबली हिल्स ज़मीनी इंतखाबात और बल्दियाती इंतखाब में सबक सिखाया गया। आज 30 अगस्त 2025 बरोज़ हफ्ता तेलंगाना कैबिनेट का एक इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें एक फ़ैसला जो सबको हैरत ज़ुदा कर रह दिया। बहुत ही हैरत इंगेज़ एक फ़ैसला आया, जो साबिक़ा में एक 2-4 दिन पीछे सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नर कोटे के दोनों MLCओं को बर्खास्त किया था, जिनमें मोहतरम नवाब आमिर अली खान साहब और प्रोफेसर कोदंडाराम साहब को दोनों को नामजदगी को कलदम करार दे दिया था। लेकिन आज जो कैबिनेट का इजलास मुनक़िद हुआ था, जिसमें फिर कैबिनेट को नया डिसीजन लेना था, लेकिन आज जो कैबिनेट का जो इजलास हुआ, एक बहुत ही हैरत अंगेज़ बात ये मंजर यहाँ पे आई कि गवर्नर कोटे के दोनों MLCs के लिए नामों का ऐलान हुआ। एक नाम तो साबिक़ा कोदंडाराम साहब जो प्रोफेसर है उनका नाम आया, दूसरा एक नाम जो नाम आया वो आज पूरी रियासत को हैरत ज़ुदा कर रख दिया, क्योंकि साबिक़ा में जुबलीस के जो उम्मीदवार थे, मोहम्मद अजहरुद्दीन जो साबिक़ा में MP भी थे कांग्रेस पार्टी की तरफ से और कांग्रेस के वर्किंग सदर भी थे, क्योंकि वो एक सियासतदान बन के करीब 10 साल से ज़्यादा हो चुका है, 10 साल 15 साल से ज़्यादा वक्फा हो चुका है। लेकिन आज हैरत की इस बात यह है, मोहम्मद अजहरुद्दीन को जुबली हिल्स के उम्मीदवार के तौर पर यहाँ की आवाम देख रही थी, लेकिन हमारे यहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब जो है रेवंत रेड्डी साहब, जो कैबिनेट में तो मुसलमानों को जगह नहीं दिए, मुसलमानों को माइनॉरिटी डिक्लेरेशन तो ख़त्म ही कर रख दिया, मुसलमानों के जितने अक़लियतों के शोबेजात हैं उसको ठप कर रख दिया, जिसकी कारकिर्दगी बिल्कुल बरफदान बन चुकी है। लेकिन आज जो हैरत अंगेज़ फैसला हुआ, एक ये है कि आमिर अली खान साहब जो एक बहुत बड़े उर्दू रिसाले के इदारे सियासत के न्यूज़ एडिटर है, उर्दू सहाफ़त का एक बड़ा चेहरा था। उर्दू सहाफ़त के साथ जो सुलूक आज चीफ मिनिस्टर साहब ने किया है कि उर्दू सहाफ़त का एक उर्दू सहाफ़त से के साथ एक ढिंडोरा मजाक कर रख दिया, क्योंकि उर्दू सहाफ़त से जब तक काम था ले लिए, खुद चीफ मिनिस्टर की गद्दी पर बैठ गए, जैसे ही काम निकला 2 महीने में उनसे पेट भर चुका और उनको बर्फदान करके रख दिया। बहुत ही ढिंडोरा मजाक उन्होंने किया। और दूसरा, ये एक तीर से 2 निशान उन्होंने किया, क्योंकि एक दूसरा ये किया कि उसी जगह पे जो आज इनका जुबली हिल्स के ज़मीनी इंतखाबात में पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी में इनके नाम के चर्चे चल रहे थे कि मोहम्मद अजहरुद्दीन जुबली हिल्स से उम्मीदवार होंगे, लेकिन कितनी शातिरगी से चीफ मिनिस्टर ने मोहम्मद अजहरुद्दीन को MLC के लिए उम्मीदवार के तौर पर नामजद किया, क्योंकि उनकी शिकस्त कांग्रेस पार्टी की शिकस्त थी और इनकी 2 साल कारकिर्दी का आवाम जवाब देने को तैयार थी। तो उन्होंने उसको ऐसे कर दिया कि एक तो मुसलमानों को असम्बली के इजलास में देखना नहीं चाहते, क्योंकि असम्बली जो इजलास चल रहा है वहाँ कांग्रेस की तरफ से कोई एक मुसलमान बार बार असम्बली में एक जमात को ताने देने के लिए बार बार हमने दिया था, उन्होंने ठहरा किया था, उसी वजह से अजहरुद्दीन हार गए, ये 10 बार इस रियासत के वज़ीर आला ने कहा। आज उसी
کے ضمنی انتخابات جوبلیز کے ہو رہے ہیں، جس کا بار بار انہوں اسمبلی میں ذکر کرتے رہے. جیسے ہی آج ایک موقع تھا آپ کی کارکردگی کا ایک رپورٹ پیش کرنا تھا، آپ کی کارکردگی 2 سال میں عوام خوش ہے نہیں ہے آپ کو بتانا تھا. آپ نے وہ چہرے کو جس کے اوپر آپ بار بار دوسروں کو تانا دیتے تھے، آج جب کہ تمہاری کارکردگی کا آج رزلٹ تھا، تمہارا جواب دینا تھا یہ ضمنی انتخابات میں، آپ نے ایسا کیا کہ مسلمانوں کے ساتھ، ایک تو اردو صحافت کے ساتھ ڈنڈورا مذاق، ایک مسلمانوں کو کیبنٹ، مسلمانوں کو اسمبلی میں آپ دیکھنا ہی نہیں چاہتے، اسی حساب سے آپ نے ان کو یہاں سے نکال کر وہاں پٹک دیا. اور یہ بات یقینی ہے، چیف منسٹر کی جو 2 سالہ کارکردگی ہے بالکل صفر کے برابر ہے، اور انہوں نے کوئی کام کو انجام نہیں دیا. اقلیتی ادارے جات پورے ٹھپ ہو کر رہ گئے. اقلیتی ادارے جات میں کوئی اسکیم نہیں. اقلیتوں کا اتنا برا حال ہے، نہ ان کے چیئرمینز کو کوئی پوچھ رہا ہے، نہ ان کے چیئرمینز کوئی ڈیسیشن لے سکتے ہیں، اور خود اتنا برا حال ہے کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کا. یہاں تک کہ تلنگانہ میں 2 سال بغیر ایک مسلمان کے کیبنٹ کے اجلاس منعقد ہو رہے ہیں. مسلمان اقلیتوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ایک مسلمان، ایک اقلیت کیبنٹ میں منسٹر نہیں ہے. اتنا برا حال ہے. آج عوام ان کی کارکردگی کو جانچنا چاہ رہی تھی. چیف منسٹر کتنے سیکولر ہے، جب جوبلی ہلز سے ایک مسلمان کو امیدوار بنا کر جتا کے لاتے ہیں، یہ ان کو دکھانا تھا. آج انہوں نے بالکل اپنی شکست کو قبول کرتے ہوئے اظہر الدین کو ایسا وہاں سے صاف طور پہ مسکے میں سے بال نکالے ایسا نکال کر اظہر الدین کو اس طرف ڈال دیا. ایک تیر سے 2 نشان کر دیے. ایک تو اردو صحافت کا مذاق، دوسرا یہ ہے. ہم تو یہ دیکھ رہے تھے کہ انہوں کیسا بار بار دوسروں کو تانے دے رہے تھے. عوام کی اور ایک میڈیا کے ذریعے یہ رپورٹ آ رہی تھی کہ ایم آئی ایم پارٹی اس بار جوبلی سے کانٹیسٹ نہیں کرے گی، کیونکہ ایم آئی ایم پہ انہوں تانا دے رہے تھے بار بار. ایم آئی ایم کی وجہ سے انہوں ہارے بول رہے تھے کہ اس بار ایم آئی ایم نہیں ٹھہرنے کا جو اعلانات آ رہے تھے سامنے. دوسری جانب انہوں کے اسم بڑے باتیں کر کے اسمبلی میں ہم دیے تھے، انہوں جیتے نہیں، انہوں ہرا دیے. آج وہ ہم ان کی کارکردگی کو دیکھنا چاہ رہے تھے، لیکن انہوں نے مسلمانوں کو صرف اور صرف مذاق بنا کر رکھ دیا. پھر وہی گورنر کے کوٹے میں، وہی لڑائی جھگڑے کے مسائل میں، وہی ایک سیٹ کو ادھر سے ادھر پھرا کر عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں، کیونکہ ان کی کارکردگی بالکل زیرو ہو کر رہ گئی. اور اس بات کو چیف منسٹر نے تسلیم کر لیا کہ جوبلی ہلز پہ ہماری شکست یقینی ہے. جوبلی ہلز کی عوام 2 سال سے جوبلی ہلز کی عوام نے یہ محسوس کیا کہ جب سے یہ حکومت بنی ہے، عوامی فائدے کے لیے نہیں بلکہ خود دلی میں ان کی ہائی کمانڈ کو چلانے کے لیے یہ حکومت بنی ہے. دلی میں کانگریس پارٹی کو چلانے کے لیے یہ حکومت بنی ہے، عوام کے لیے نہیں بنی ہے. اور میں یہ صاف طور پہ، کیونکہ جوبلی ہلز کا میں ووٹر ہوں، میں جوبلی ہلز کا رہنے والا ہوں، جوبلی ہلز کی عوام تو خاص کر کے اس بار ان کی 2 سالہ کارکردگی کو ایک میمورنڈم جو انہوں نے ان کا جو کام ہے ایک میمورنڈم کے طور پر یہاں پر ہوگا، اور اقلیتوں کو وزارت سے دور رکھنے کا اس بار جوبلی ہلز کی عوام انہیں جواب دے گی. کیونکہ ہمارے چھوٹے چھوٹے مسائل، یہاں تک کہ قبرستان کے لیے جدوجہد کرنے والوں پہ کیسز بک کرنا، ایک معمولی سا ایک قبرستان کو سینکشن نہیں کرنا، یہ بہت ہی بدبختانہ بات ہے. ریاست تلنگانہ نہیں نظر آ رہی ہے، یہ یو پی ریاست نظر آ رہی ہے جہاں پر بی جے پی کی سرکار ہے، لیکن یہاں سرکار ایک سیکولرزم کا دعویٰ کر رہی ہے اور مسلمانوں سے اس طریقے کا ڈھنڈورا مذاق کر رہی ہے، اردو صحافت کے ساتھ مذاق کر رہی ہے، اور اظہر الدین کو ایسے مذاق بنا کر ایک فٹ بال کی طرح ان کو کھیلا گیا، جس کی میں سختی سے مذمت کرتا ہوں. اور چیف منسٹر کے اس ڈیسیژن کو، کیبنٹ کے اس ڈیسیژن کو عوام اچھی خاصا دیکھ رہی ہے، اور خود جوبلی ہلز کی عوام اور تلنگانہ ریاست کے پورے اقلیتیں اور پورے مسلمان خاص کر کے دیکھ رہے ہیں. آنے والے لوکل باڈیز کے الیکشن میں بھی ان کا جو کام ہے، کارکردگی ہے، اس کا رزلٹ ان کو بتائیں گے. ان کے جو کام ہیں پورے منظر عام پہ آ جائیں گے، اور خود جوبلی ہلز کے الیکشن میں بھی ہم ان کو بتائیں گے. کیونکہ مسلمان یہ دیکھ رہے ہیں، یہ چیف منسٹر صاحب جب سے یہاں پر ریاست میں حکومت ہے، ان کی جماعت کا کوئی ایم ایل اے مسلمان نہیں ہے، اور دوسری جماعت سے بھی یہ لوگ آنا دینا نہیں چاہتے. صرف وہی پرانے شہر سے مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل اے وہاں پر اسمبلی میں باقی ہے. دوسرا کوئی مسلمان وہاں اسمبلی کے اجلاس میں نہیں بیٹھ سکے گا. یہ چیف منسٹر نے ثابت کر دیا، کیونکہ یہ نہیں دیکھنا چاہتے، اور یہ چاہ رہے تھے کہ ان کو پوری رپورٹ آ چکی ہے، ان کی جوبلی ہلز سے شکست یقینی ہے.
ان के पार्टी के कोई लीडर में, कोई कारकुन में इतना दम नहीं है कि वो जुबली से जीत कर आए। अब बाहर से किसी आदमी को, बाहर से जो जमात का नहीं है, कांग्रेस का नहीं है, अब उसको बुलाकर उनको यानी ऐसा एक शिजरा बनाकर पेश करने की कोशिश की जा रही है। कांग्रेस के जितने पार्टी के कार्यकर्ता हैं, मैं उनसे ये कहूँगा, चीफ मिनिस्टर साहब आपका कोई काम अंजाम नहीं देंगे, क्योंकि कोई सलाहियत रखने वाला लीडर कांग्रेस में जुबली हिल्स में नहीं है जो इतने सालों से मेहनत कर रहे थे। क्योंकि आज ये साफ जाहिर हो गया कि कांग्रेस जुबली हिल्स से शिकस्त को तस्लीम कर लिया है और मुसलमानों को असेंबली में आने नहीं देना चाहती। ये इनका पूरा गेम है और इस गेम को अवाम अच्छी तरीके सबक इनको सिखाएगी, क्योंकि माइनॉरिटी डिक्लेरेशन का हाल यही है, मुसलमानों की अक़लियतों के इदारे जात का यही हाल है। कोई एक काम 2 साल इनकी कारकिर्दी में मुसलमानों के साथ कोई अच्छा बर्ताव नहीं किया गया, कोई एक अच्छा काम नहीं किया गया। मामूली सी बात पर खाली एक एहतजाजी धरना, एक कब्रस्तान के लिए एक धरना दिया गया तो मासूम मुसलमानों पे केसेस बुक किए गए, लेकिन वहीं संगारेड्डी के फसादात हुए, वहीं